आप सब पर सलामती हो। हबीब जालिब का लिखा हुआ है, लोग उठते हैं जब तेरे गरीबों को जगाने, सब शहर के जरदार पहुंच जाते हैं थाने, कहते हैं ये दौलत हमें बख्शी है खुदा ने, फरसूदा बहाने वही अफसाने पुराने। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत से जजेस बोले और बहुत से जजेस बोलने के बाद अब सूरत हाल इस नतीजे तक पहुंची है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद ने कहा है कि अदलिया एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत से जान छुड़ाने के लिए जद्दोजहद कर रही है और यकीन है कि अदलिया में एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत का जल्द इख्तिताम हो जाएगा। ये कोई सेशन जज नहीं है, ये वो सरगोदा के जज नहीं है जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। ये चीफ जस्टिस हैं, यानी ये किसी हाई कोर्ट के जज भी नहीं है, चीफ जस्टिस है। रावलपिंडी में तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद ने कहा कि साइलीन का इस अदालती निज़ाम से वास्ता पड़ता है। ये निज़ाम मुआशरे के कमज़ोर अफराद के लिए बनाया गया है। उन्होंने कहा कि मुकदमात के फैसलों में ताख़ीर सबसे बड़ा मसला है और 3 नस्लें जो हैं वो फैसलों का इंतज़ार करती हैं। 30-30 साल लग जाते हैं मुकदमात में, इसलिए ताख़ीर होती है कि गवाह पेश नहीं हो सकते। बैरून मुल्क मुकीम अफराद को भी अदालत पेशी में मुश्किलात होती हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि अदलिया में इदारों की मुदाखलत की शिकायत सामने आती रहती हैं और 2-3 दिन पहले एक जज की शिकायत सामने आई है जिसमें जज ने मुदाखलत के सारे वाकयात बयान किए। वो कहते हैं कि अच्छी बात यह है कि उस जज ने सब कुछ बयान करने के बाद ये कहा है कि वो इस सब के बावजूद खौफजदा नहीं है, सिर्फ चीफ जस्टिस के इल्म में लाना चाहता है। उन्होंने कहा कि अदलिया को इस मुदाखलत का सामना आंखों में आंखें डालकर करना है, किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करना है। उन्होंने कहा कि हमारी अदलिया बगैर किसी डर, खौफ और लालच के फराइज अंजाम दे रही है। खुशी है कि ज़िली अदलिया बगैर किसी डर, खौफ और लालच के काम कर रही है और मातहत अदलिया पर मुझे फख्र है। जज की बात सुनकर मुझे खुशी हुई है कि जब बगैर किसी खौफ और डर के इंसाफ फराहम करेंगे तो फिर आपको अल्लाह की मदद हासिल होगी। जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने कहा कि अदलिया तहरीक से पहले लोग ये कहा करते थे कि जज एक बार घर चला जाए ना तो वापस नहीं आता, लेकिन अदलिया तहरीक ने चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को बहाल किया, नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाया। अदलिया तहरीक की जद्दोजहद ने मार्शल लॉ का रास्ता बंद किया। उन्होंने कहा कि इस वक्त अदलिया के सामने एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत का मसला दरपेश है और अदलिया में मुदाखलत में मुख्तलिफ इदारे मुलव्वस हैं और इस मुदाखलत का आगाज जो है वो मौलवी तमीजुद्दीन केस से हुआ। वो ये कहते हैं कि अदलिया एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत से जान छुड़ाने के लिए कोशिश कर रही है और अदलिया में मुदाखलत का मुकाबला इस ईमान के साथ करना है कि ये मुदाखलत जल्द खत्म होगी और पूरा यकीन है कि अदलिया में मुदाखलत का जल्द इख्तिताम हो जाएगा और वो हमारा मुकाबला करने से होगा। अब यहां पर सोचने की जरूरत यह है कि हम जिस दौर के अंदर जी रहे हैं वहां पर एक इल्जाम एक आम शहरी की जानिब से, एक आम सियासतदान की जानिब से, एक तगड़े सियासतदान की जानिब से, एक किसी इदारे की जानिब से और एक इंसाफ फराहम करने वाले जज की जानिब से जो किसी सेशन अदालत का जज हो, और फिर हाई कोर्ट के जज की जानिब से, और फिर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जानिब से। जब इस तरह की बातें होने लगी तो फिर देखिए कि उसका नतीजा क्या निकलता है और हम किस डगर पे गामजन होते हैं। दूसरी तरफ इद्दत निकाह केस है। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जज अफजल मजोका साहब को वो शिफ्ट कर दिया गया था केस, तो उन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी के इद्दत केस में सजा के खिलाफ अपीलें जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने और सजा की मुअत्तली की दरखास्तों के ऊपर समाअत की और इस सिलसिले में बुशरा बीबी के वकील उस्मान रियाज जो हैं वो अदालत में पेश हुए और उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी फैसला अदालत को पेश किया। बुशरा बीबी साहिबा के वकील ने ये इस्तदा की कि डायरेक्शन आ चुकी है, कल के लिए वो रख लें। इस पर जज अफजल मजोका साहब ने जो बात की है वो हेडिंग्स में चल रही है। वो ये कहते हैं कि अगर मैं जिंदा रहा तो 10 दिन में फैसला कर दूंगा और कल ये मुमकिन नहीं है, बहुत सी जमानत की दरखास्तें लगी हुई हैं, अगर दूसरी पार्टी पेश ना भी हुई तब भी मैं फैसला कर दूंगा। उस्मान रियाज ने फिर इस्तदा की कि कल के लिए समाअत रख लें, नोटिस रिकॉर्ड का हिस्सा हो जाएंगे। उस पर जज साहब ने कहा कि आज की समाअत का ऑर्डर मैं लिख रहा हूं, इसमें नोटिस से बड़ा कुछ होगा। और बाद में अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी कर दिया और हुक्म दिया कि खाबर मानेका और उनके वकील जो हैं वो 21 जून को अदालत में पेश हों। अदम पेशी की सूरत में रिकॉर्ड देख के फैसला कर दिया जाए।
عدالت نے کیس کی جو مزید سماعت ہے وہ 21 جون تک ملتوی کر دی ہے۔ اب جج صاحب نے یہ جو بات کی ہے کہ میں اگر زندہ رہا تو میں 10 دن میں اس کا فیصلہ کر دوں گا، تو بظاہر بہت سارے لوگوں کا یہ تقیہ کلام ہوتا ہے کہ زندگی رہی تو ضرور اس کے اوپر کام ہوگا اور وقت کے اوپر یہ کام ہو جائے گا۔ لیکن جب ایک جج ایسے حالات کے اندر کہ جب ایک جگہ سے کیس دوسری جگہ پہ منتقل ہوا ہو، یعنی ایک عدالت میں جس دن فیصلہ سنایا جانا تھا اسی دن ہی جو کیس ہے وہ کسی دوسری عدالت منتقل کرنے کی باتیں ہو رہی ہوں، اور عدلیہ کے اندر جس طریقے سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بات کی ہو، اور اس طرح کی باتوں کے بعد وہ جج اگر بات کریں تو یہ وہ تقیہ کلام یا روزمرہ کے جملوں میں اس کا استعمال نہیں لیا جا سکتا۔ تو اس کے پیچھے کی کہانی کیا ہے وہ 1-2 دن میں کھل کے سامنے آئے گی۔ دوسری طرف پشاور ہائی کورٹ ہے۔ ہمارے ملک کا حال دیکھیں کہ 60 سال میں پہلی بار عدالت آنے والے بزرگ شہری کے سوال کا جواب جو تھا وہ عدالت کے پاس موجود نہیں تھا۔ بین الاقوامی کمپنی کے مالک جو ہیں وہ 4 بھائی ہیں، وہ اغوا کر لیے گئے، اور عدالت میں 4 بھائیوں کے اغوا کی CCTV فوٹیج چلائی گئی۔ اس فیملی کے افراد کو اس لیے اٹھایا گیا کہ وہ امیر ہیں اور مغویوں کے پاس ڈالرز ہیں، اور یہ بات جو ہے یہ جسٹس صاحب کر رہے ہیں عدالت کے اندر بیٹھے ہو، اور انہوں نے یہ سوال اٹھائے کہ 10 گاڑیاں آتی ہیں، 4 افراد کو اٹھایا جاتا ہے، پولیس کو پتہ ہی نہیں ہے، سرمایہ دار اور جاگیردار اپنا سرمایہ اٹھا کر باہر جا رہے ہیں، حالات خراب ہیں، ادھر کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ادھر ہماری جو انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں یا خفیہ ایجنسیز ہیں ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہر کوئی انکاری ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ لوگ نہیں ہیں۔ تو وہ باپ کہتا ہے کہ ہر کوئی جب انکار کر دے گا میرے بیٹے نہیں ہیں تو میں کدھر جاؤں گا، 60 سال میں پہلی بار عدالت آیا ہوں، میرے بچوں کو بازیاب کروایا جائے۔ تو اس پہ جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ آپ کے سوال کا جواب ہمارے پاس بھی نہیں ہے، کیا یہ لوگ ملک چھوڑ دیں؟ یہ لوگ آخر کس کے پاس ہیں؟ یہ جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کو مغویان کو بازیاب کرانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے پہ انہوں نے کہا ہے، اور سماعت 8 جولائی تک ملتوی کر دی۔ اس پورے میں سیاسی منظرنامہ نہیں، یہ ہمارا عدالتی منظرنامہ ہے، نظام انصاف کا منظرنامہ۔ باہر کے ممالک میں آپ دیکھیں کہ ایک بچہ عدالت کے اندر پیش کیا جائے اور پوچھا جائے کہ اسے عدالت کے اندر کیوں پیش کیا گیا، تو بتایا جائے کہ اس نے چوری کی تھی۔ کیا چوری کی تھی؟ اس نے گراسری سٹور سے بریڈ کا پیکٹ اٹھایا تھا۔ تو جج صاحب کے دریافت کرنے پہ کہ تم نے ہی پیکٹ اٹھایا تو وہ تسلیم کر لیتا ہے جی میں نے اٹھایا۔ جج صاحب کہتے ہیں کیوں اٹھایا؟ تو اس نے کہا کہ ضرورت تھی اس لیے اٹھایا۔ تو انہوں نے کہا کہ ضرورت تھی تو کوئی کام کر لیتے، تو اس نے کہا جی کہ کام ملتا نہیں ہے، میرے اوپر لیبر لا جو ہے وہ چائلڈ لیبر لا میرے اوپر اپلیکیبل ہے، تو اس وجہ سے مجھے کام نہیں ملتا۔ تو انہوں نے کہا کہ گھر والوں کو کہہ دیتے، اپنے ماں باپ کو کہہ دیتے، وہ تمہیں لے دیتے۔ تو آگے سے اس کا جواب تھا کہ میں اپنی ماں کے لیے یہ لینے آیا تھا۔ تو جج صاحب اپنی نشست سے کھڑے ہوتے ہیں، پھر بیٹھتے ہیں، پھر فیصلہ لکھواتے ہیں، اور فیصلے میں یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر کھڑا ہر شخص جو ہے وہ اس بچے کا قصوروار ہے، اور پھر وہ یہ بھی گراسری سٹور کو جرمانہ کرتے ہوئے فیصلے میں لکھواتے ہیں کہ تم اس سے بڑے قصوروار ہو کہ تم نے اس کی غربت کا مذاق اڑاتے ہوئے اور اس کی غربت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو بریڈ کا ایک پیکٹ نہیں چھوڑا، اور تم وہ کیس جو ہے وہ عدالت کے اندر لے آئے۔ اور وہاں پر جج صاحب اپنی جیب سے نکال کے ڈالر رکھتے ہیں کہ یہ میرا جرمانہ ہے جو میں ابھی فوری طور پہ ادا کر رہا ہوں، اور اس وقت تک عدالت سے کوئی باہر نہیں جا سکتا جب تک وہ اپنا جرمانہ ادا نہ کر لے۔ ایسے بنتی ہے قومیں، ایسے ہوتا ہے انصاف کا بول بالا۔ اور ہمارے ملک میں جہاں پہ ہمارے ججز کوئی تحفظات ہوں وہاں پہ انصاف کا بول بالا کیسے ہوگا؟ کب تک ہوگا؟ بیٹھے ہوئے ہیں انتظار میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے